21 चर्चिस जलाए गए हैं, सैकड़ों घर जला दिए गए, बाइबल मुकद्दस। आप सब ने ये भयानक मुनाजर देखे, लोगों के पैरों के अंदर डाला गया, होली क्रॉस को जलाया गया, 2 कॉलोनीज मुकम्मल तौर पर क्रिश्चियनों की खाली कर दी गई, शैलिंग पर हुई, मार्टर गोले बरसाए गए। जब वहां जड़ावाला शहर को तो टोटली वीरान कर दिया, तो जो इर्द गिर्द के गांव थे उन गांव की तरफ जाकर वहां पर भी जो छोटे चर्चिस थे उनको भी मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद किया गया। हमें ऐसा महसूस हुआ कि हम किसी दूसरे मुल्क के शहरी पाकिस्तान में आकर फंस गए हैं, जहां हमारी जान माल इज्जत हमारी इबादत का है, हमारा कुछ भी महफूज नहीं है। ये सारे लोग प्री पार्टीशन इन इलाकों में रहते हैं, ये कहीं जी हजारों साल से रह रहे हैं, किसी को पता नहीं है। बल्कि जिन 2 लोगों के पर एलिगेशन था वो 2 के उन्होंने कुछ लिखा है, वो दोनों इलिटरेट सैनिटरी वर्कर्स हैं, उनको लिखना पढ़ना नहीं आता है। तो और ये सुबह 7 बजे थाने में जाकर के रिपोर्ट FIR कराई गई। ये एक बाकायदा सोचा समझा मंसूबा था। अब इसकी आप पूछेंगे कि क्या वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह तो ये है कि हमारी रियासत अभी तक नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज को इक्वल सिटीजन्स नहीं मानती है, वरना ये चीजें नहीं होती, बार बार होती रहती हैं, कुछ एक्शन नहीं लिया जाता, कोई पनिश नहीं किया जाता, तो जाहिर है दोबारा होंगी। घर जलाए गए, होली हाउस ऑफ वर्शिप को अटैक किया गया, होली बाइबल को फाड़ा गया। मतलब ये किस किस्म की सोच है और किस किस्म के लोग हैं जो ऐसी हरकतें करेंगे। जाहिर है कम्युनिटीज में बड़े उम्र के लोग भी रहते हैं, बच्चे भी रहते हैं, सब अपना सब कुछ छोड़ के, घर बार छोड़ के, सब याद रहे कि क्रिश्चियन कम्युनिटी इन इलाकों में कोई वेल्दी कम्युनिटी नहीं है, गुर्बत से भरपूर हैं ये लोग, मगर इनके पीछे ये भी हो सकता है कि उनकी ज़मीनों पे कब्जा करने की कोशिश, ये भी हो सकता है कि जहाँ पे हाउसेज ऑफ वर्शिप बने हैं उन ज़मीनों पे कब्जा करने की कोशिश। और सबसे बड़ी बात जो हमारे रियासत में अब तक नहीं रोका, एक हेट्रेड जो दूसरी मज़ाहिब के लोगों के खिलाफ फैलाया जाता है बचपन से स्कूलों में। हमारा जो नया ये जो नेशनल सिंगल करिकुलम है उसमें ऐसे अल्फाज हैं जो कि हेट्रेड फैलाते हैं, और इन चीज़ों को कोई नहीं रोक रहा। हमने कहा था कि आप अपने मंदिरों में, अपने चर्चेस में जाएं, अपनी इबादत खानों में जाएं, रियासत का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन अब जो हमारी मौजूदा हुकूमत है वो उनका कुछ रवैया ये है कि आप मंदिरों को जलाएं, आप चर्चेस को जलाएं, रियासत का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। और मैं समझती हूँ सबके ऊपर हमें शेम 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 ज़रूर कहना चाहिए, शेम शेम शेम। और दूसरी चीज़ ये है कि जैसे अभी बैविश ने कहा कि शांति नगर, गोजरा और इस तरह के बेशुमार वाक़यात हुए हैं और ब्लास्फेमी लॉ के बेशुमार वाक़यात हुए हैं जो झूठे करार दिए गए हैं। अगर उनके ऊपर वही FIR कटाई जाए और हुकूमत उनके ऊपर बाज़ाब्ता कार्रवाई करे और उनको सज़ा दिलाई जाए, तो ये कभी भी मुमकिन नहीं था कि हमारे यहाँ पे इस तरह के वाक़यात को मुसलसल दोहराया जाए। यहाँ पे हमारी रियासत का जो रिट है, रियासत की जो रिट है वो हमें कहीं पे भी नज़र नहीं आती। तो ये एक नहायत शर्मिंदगी का मकाम है। हम हर तरह, क्योंकि बाइबल मुकद्दस किताब है, हम इस बात के ऊपर बिलीव करते हैं कि कुरान की हम बिल्कुल उसी तरह से एहतराम करते हैं। और एक चीज़ मैं ये बताऊं, जैसे कि अभी सीमा जी ने जिक्र किया कि वो इलिटरेट लोग थे, और कौन ऐसा बहादुर इंसान होगा जो 97% आबादी में अपनी तस्वीर भी उसके ऊपर लगाए
ना वो بھی ہو نہ خواندہ بھی ہو، اور اس کے باوجود اس کے خلاف ایف آئی آر بھی کٹائی جائے، اور لا انفورسمنٹ ایجنسی اس بات کے اوپر سب کو بتا بھی رہی تھی کہ آپ لوگ خاموش ہو جائے کہ ان کے خلاف ایف آئی آر کٹ گئی ہے، لیکن جو مشتعل ہجوم ہے، کیونکہ ہماری حکومت کی کہیں پہ رٹ نہیں ہے، ہجوم ہی اس کے اوپر قبضہ کرتے ہیں، ہجوم ہی اس کے اوپر قانون سازی کرتے ہیں، اور ہجوم اپنی مرضی سے یہ تمام کام کروائے جاتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ جو ہماری مائنورٹی رائٹس کی جو ڈیمانڈز ہے وہ یہ ہے کہ ہجومی تشدد کے اس واقعے کے سلسلے میں فوری طور کے اوپر ایف آئی آر درج کی جائے، اور واقعے کی تحقیقات کے لیے ایک غیر جانبدار ٹاسک فورس مشترکہ تحقیقی ٹیم قائم کی جائے، جس میں لا انفورسمنٹ کا کردار ان کی پیشگی کارروائی کرنے اور شر پسند عناصر کو گرفتار کرنے میں بھی ناکامی بھی شامل ہے۔ غیر جانبدار انکوائری کے بعد ملوث پائے جانے والے تمام شر پسند بالشمول حکومت یا لا انفورسمنٹ کے افسران کو گرفتار کیا جانا چاہیے کہ وہ قانون کے مطابق ان کو سزا دینی چاہیے۔ مقامی علماء کے کردار کی تحقیقات بھی کی جائیں، اور جو بھی مولوی ہجومی تشدد کو ہوا دینے میں ملوث پایا جائے اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ یہ اس لیے کہ جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ پریویسلی جتنے بھی اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی قانونی کارروائی نہیں کی جائے، تو یہاں پہ ہمارا یہ مطالبہ ہے، اولین مطالبہ ہے کہ جو اس کے خلاف ہجوم کو اکساتے ہیں اور ان کو 10,000 لوگ تقریباً 5,000 کی آبادی اپنے 500 گھروں جو ہے وہ اپنے یہاں پہ علاقے میں اپنے گھر چھوڑ کے چلے گئے ہیں، اور تقریباً جو ہجوم تھا وہ ایک رپورٹ کے مطابق 10,000 کے قریب تھا، اور یہ وہ واقعات ہیں جو کہ حکومت ان ساری چیزوں کی ہمیں نظر آتا ہے کہ پشت پناہی کر رہی ہوتی ہے۔ ایک سوال ہے کہ ہم یہ پوچھتے ہیں ویئر از دا اسٹیٹ آف پاکستان، ریاست پاکستان کی کہاں ہے ایسے انسیڈنٹس کے بعد؟ یہ جو اسلامسٹ پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہماری وہ کہاں ہیں؟ کسی نے کیوں نہیں کی ہے؟ ویئر آر دا لا انفورسمنٹ ایجنسیز؟ اور یہ جو CII جو ہے وہ کہاں پہ ہے؟ کوئی جواب نہیں آ رہا ہے۔ ویئر از FSC؟ Where is the Lahore High Court, the Supreme Court? Where is the Vatican? Where is the UN agencies? Where are the human rights commissions? یہ human right violations نہیں ہو رہے ہیں کیا کہ کوئی آواز نہیں اٹھا رہا ہے، کوئی سوال نہیں اٹھا رہا ہے، کوئی کچھ نہیں کر رہا ہے؟ اچھا جی، بات کرتے ہیں ہم ریٹ آف دا اسٹیٹ کی۔ چند ہی ماہ پہلے 9 مئی کا ایک سانحہ قرار دیا گیا 9 مئی کو، اور DG ISPR نے آ کے میڈیا کے اوپر پریس کانفرنس کر کے یاد دہانی کرائی گئی، سب کو اس بات کا باقاعدہ طور پہ یقین دلایا گیا کہ جی ہمارے جو محافظ ہیں ان میں اتنی طاقت ہے کہ جی وہ دہشت گردوں کا سامنا کر لیں گے، ان میں اتنی طاقت ہے کہ شر پسند عناصر کا جو ریٹ آف دا اسٹیٹ کو چیلنج کرتے ہیں ان سے لپٹ لیا جائے گا۔ یہ اس پریس کانفرنس کو، اس یاد دہانی کو، اس اقرار کو زیادہ وقت نہیں ہوا، اب کے ریاست کے سارے اداروں نے جب کسی پولیٹیکل پارٹی پہ ایکشن لینا ہو تو کریک ڈاؤن بھی ہو جاتا ہے، تب پاور شو بھی ہو جاتا ہے، تب طاقت ظاہر اس طریقے سے ہوتی ہے کہ شاید جو مظلوم ہے اسے بھی اٹھا کے بند کرنا پڑے تو اس میں کوئی دیری نہیں کی جاتی، کوئی تفریق نہیں کی جاتی کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے، بس پاور دکھانی ہے تو پاور دکھائی جاتی ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ اسٹیٹ کے پاس پاور کی کوئی کمی نہیں ہے۔ جب اسٹیٹ کے پاس، جب ریاست کے پاس، جب لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس، جب پنجاب پولیس کے پاس پاور کی کمی نہیں ہے تو کل وہ پاور کہاں تھی؟ اگر تو ریٹ موجود ہے، اگر تو پاور موجود ہے اور وہ کل نہیں ظاہر کی گئی، اس کا مطلب وہ سلیکٹیو ہے، وہ مائنورٹیز کے لیے نہیں ہے، وہ کچھ چند لوگوں کے مقاصد کے لیے ضرور ہوگی اور اجاگر ہو کے سامنے آتی ہے، لیکن جہاں پر مائنورٹیز کی تحفظ کی بات کی جائے تب
आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, वैसे तो शायद जो प्रोटेस्टर्स थे, जो मुजाहिरीन थे, उन्हें 9 मई को दहशतगर्द करार दे दिया गया, लेकिन कल जो दहशतगर्द थे उन्हें मुजाहिरीन करार देकर और यह बात की जा रही थी कि जी हम उनसे नेगोशिएट कर रहे हैं। हम किससे मुतालबा करें? हम किस आईजी से मुतालबा करें? हम किस पुलिस से मुतालबा करें जो आईजी दहशतगर्दों को मुजाहिरीन करार देता है और जो आईजी पहले से जस्टिफिकेशन देता है। कल रात तक की आप सहाफी बरादरी की तरफ से ही जो न्यूज आई है कि जी बयानिया पंजाब पुलिस की तरफ से ये आ रहा है कि जी ये सारा जो सानिया हुआ है इसके पीछे कुरान पाक की बेहुरमती की वजह से ये सारी चीजें हुई हैं। तो आपने तो दहशतगर्दों की ऑलरेडी जस्टिफिकेशन भी देना शुरू कर दी है। आप किस तरीके की तफ्तीश करेंगे? No justice whatsoever. 2 से 3 दिन पहले इन्हीं चर्चेज में, फैसलाबाद के भी यकीनन सारे मसीहियों ने अपने अपने चर्चेज के अंदर जो आज चर्चेज जलाए गए हैं, आजादी के नारे लगाए होंगे। इस चीज की अपने आप को भी मुबारकबाद दी होगी, साथियों को भी दी होगी कि जी हम एक आजाद मुमलिकत में रहते हैं। आज मैं आजाद फील नहीं कर रहा। ये किस बात की आजादी है? मेरे लिए आजादी नहीं है, मेरी कौम के लिए आजादी नहीं है। मुझे कल बता दिया गया, मुझे कल रियासत ने भी बता दिया कि जी अगर कोई आजादी इस मुल्क में है तो वो कम से कम माइनॉरिटीज के लिए नहीं है। एक चीज मैं ऐड करना चाहती हूं कि लब्बैक के नारे लगाए गए थे। सो द TLP is definitely involved in this. उनका नाम लेना शेम और उनसे निगोशिएट किया जा रहा है। Is this the state of Pakistan कि आप TLP से निगोशिएशंस में आ रहे हैं? एक चीज में सारी पॉलिटिकल पार्टीज मजम्मत करने में हम बहुत तेज हैं, क्योंकि रोज ही हमारे मुल्क का इस तरीके से काम है कि कोई ना कोई साना होता रहता है, कोई ना कोई मसला खड़ा होता रहता है और ज्यादातर माइनॉरिटीज के साथ ही होता है। और जब हो जाता है मसला उसके बाद सारे कंडेमनेशन की तो एक बिल्कुल लाइन लग जाती है। सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना वोट बैंक बनाने के लिए आज तक मजहब कार्ड प्ले किया है और मैं सबको इस बात का कसूरवार ठहराता हूं जो कल सानिया हुआ है फैसलाबाद के अंदर। सारी पॉलिटिकल पार्टीज, जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये आप सब की वजह से आपने इसके बीज बोए हैं जो कल ये सानिया हुआ है। आप सब सिर्फ कंडेमनेशन ना करें, प्रैक्टिकल स्टेप्स उठा के दिखाएं। नहीं तो आज मैं ये मानने पे मजबूर हूं कि आजादी मेरे लिए नहीं है। 14 अगस्त को मैं नहीं मना सकता। अस्सलाम वालेकुम। कल जो फैसलाबाद में चर्चिस के ऊपर और हमारे क्रिश्चियन भाइयों के घरों पे जो अटैक हुआ है, मैं और मेरी पूरी सिख बिरादरी पुरजोर मजम्मत करती है। और मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा, पंजाब हुकूमत क्या कर रही थी उस टाइम पे, जो सुबह 7 बजे से ये चर्चिस के ऊपर जो अटैक हो रहा था, क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ अटैक हो रहा था, तो सुबह 7 बजे का वाकया था। तो हमारी पुलिस क्या कर रही थी? पुलिस ने क्यों नहीं एक्शन लिया? गवर्नमेंट ने क्यों नहीं एक्शन लिया? तो आज बड़े अफसोस के साथ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बोलना पड़ता है। तो ये हमारे कायद का मैसेज था 11 अगस्त को, जो हमारे कायद ने अपनी स्पीच के अंदर कहा था, पाकिस्तान के अंदर बसने वाली तमाम माइनॉरिटी अपने मजहबों के अंदर अपनी इबादत गाह जो है वो खुली आज़ादी से करेगी। तो ये हमारे कायद का पाकिस्तान है, ये हमारे मुल्क का जो है यानी पाकिस्तान है। ये हमारा आइन हमें कहता है। क्या वो जो है यानी चर्चिस के ऊपर जो अटैक किया गया और क्रिश्चियन कम्युनिटी को अटैक किया गया, क्या वो इंसान नहीं थे? वो उनका कोई ताल्लुक कम्युनिटी से नहीं था, माइनॉरिटी नहीं थे वो? तो खुदाया मैं अपील करता हूं पूरे पंजाब गवर्नमेंट को, एजेंसी को, फोर्सेस को, जो है यानी पंजाब के अंदर जो अटैक हुआ है और जिन लोगों ने चर्चिस के ऊपर अटैक किया है, उन्हें फौरी तौर के ऊपर उन्हें गिरफ्तार किया जाए, उनके ऊपर FIR कटी जाए और उन्हें जो है कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। आज हम यहाँ पे जितने लोग यहाँ पे मधु है, सिर्फ इनका मैसेज यही है, इंसानियत का और हमारे कायद का जो मैसेज था वो आज हमें नहीं दिख रहा है कहीं से। हमारा पाकिस्तान जो है यानी वो महफूज नहीं है, कम्युनिटी महफूज नहीं है। खुदाया मैं एजेंसीज को अपील करता हूं हमारी इस मांग को पूरी की जाए
और उन जालिमों को जो है यानी गिरफ्तार किया, जो उन जालिमों को सजा मिलनी चाहिए। सर्व मंगल मंगल्ये शिव सर्व साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते। मैं प्रोफेसर मनोज चौहान, हिंदू रिलीजियस स्कॉलर ऑफ पाकिस्तान, आज एक सवाल करना चाहता हूं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि आज पाकिस्तान मिनॉरिटीज के लिए यतीम हो गया है। शेमन! कल रात को जब 1 बजे में फ्री हुआ और जब मैंने देखा पूरी दुनिया इंटरनेशनल मीडिया ने इसको कवर किया है कि पाकिस्तान में मिनॉरिटीज का जो हाल है वो आपके सामने है। इदारे कहां गायब थे जब भवन शरीफ का जो पंजाब में वाकया हुआ, मंदिर को तोड़ा गया, जब कर्क में हमारी समाधि तोड़ी गई और आज 11, 12, 15 चर्चेस को जलाया गया। ये केयरटेकर गवर्नमेंट कहां है? इससे पहले जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी वो कहां है? इदारे कहां है? इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में एक सोची समझी साजिश के तहत मिनॉरिटीज को इस तरीके से परेशान किया जा रहा है। और आज सवाल खड़ा हो गया है कि तहफ्फुज मिनॉरिटीज का पाकिस्तान में नहीं है। इंटरनेशनल मीडिया ने पाकिस्तान को बहुत बदनाम किया इसके लिए। मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से, केयरटेकर गवर्नमेंट से और इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं उनसे ये अपील करता हूं कि आप प्लीज यू विल कंसीडर सीरियसली सच अ मैटर, क्योंकि एक बार फिर आपने अक़लियत को ब्लास्फेमी का कार्ड इस्तेमाल किया है और एक स्लोगन लगाया जाता है, क्या पाकिस्तान आपके बाप का है? पाकिस्तान में अक़लियत ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया, जाने कुर्बान की। उन माओं ने अपनी गोदें उजाड़ी हैं, उन बहनों ने अपने भाई उजाड़े हैं और पाकिस्तान आजाद हुआ है। आपके बाप का पाकिस्तान नहीं है, हम सबका पाकिस्तान है। और चर्चेज अब जलाए गए, पूरी दुनिया में इसका चैलेंज होगा, एहतजाज होगा, प्रोटेस्ट होगा और इस परचम के साए तले, इस स्लोगन के साए तले, इस प्रोटेस्ट के साए तले हम सब एक हैं और आपने इस चीज को देखना है। मैं आखिरी में एक मैसेज करूंगा गवर्नमेंट के लिए, इंटेलिजेंस इदारों के लिए कि लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा है। इन अंधेरों का सीना चीर कर नूर आएगा और तुम फिरौन हो तो मूसा भी जरूर आएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। ये तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। कल के सानहे ने ये साबित किया है कि ये तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान नहीं। मेरे लिए अगले साल ये चैलेंज है कि मैं 16 अगस्त को यौम-ए-स्याह मनाऊंगा या मैं यौम-ए-आजादी मनाऊंगा। मैं आइंदा साल के लिए खादिम होते हुए, मजहबी रहनुमा होते हुए यौम-ए-स्याह को तरजीह दूंगा। और मैं ये पूछना चाहता हूं, हुकूमत से ये पूछना चाहता हूं कि वो जो सारा वक्त आपने दिया जलाने के लिए, तोड़ने के लिए, मिसमार करने के लिए, उसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही है कि आपने हमें हजूम के हवाले कर दिया ताकि वो हमारी इज्जतों को पामाल करें, हमारे चर्चेस को जलाएं, हमारी मुकद्दस किताब को जलाएं, जो मर्जी करें। मैं ये पूछता हूं कि ये कौन सा निजाम और ये कौन सी रियासत है जहां अक़लियतें गैर महफूज हैं? सो मैं ये कहना चाहता हूं इंसाफ मुहैया करने वाले इदारों से कि खुदारा हमारी इज्जतों की और हमारे इबादत खानों की, हमारी मुकद्दस किताबों की और शुआर की हिफाजत की जाए। हमें यह एहसास हो कि यह मेरा पाकिस्तान है। मुझे यह एहसास हो रहा है कि यह तेरा पाकिस्तान है, मेरा पाकिस्तान नहीं है। लिहाजा अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और जो भी इस सानए में जो फिल हकीकत मुजरिम है उन्हें करार वाकई सजा देकर एक इबरत को कायम करें। और हमें भी यह एहसास हो कि हम इस मुल्क के बासी हैं और इस मुल्क के मकामी लोग हैं, कहीं हम बाहर से नहीं आए। हमारी पैदाइश यहीं की और हमारे अजदाद भी यहीं के हैं। हम पाकिस्तानी हैं। हमसे यतीमों वाला सलूक, सुतेलों वाला सलूक न किया जाए। जब हमारे चर्चेस में 14 अगस्त को जश्न आज़ादी मनाने के लिए हमारे चर्चेस में प्रोग्राम अनाउंस हुए तो हमारे ही बहुत सारे मसीही भाइयों ने इस बात का एतराज़ किया कि हम लोग अपने चर्चेस में 14 अगस्त क्यों मनाते हैं और क्यों मिली नगमे गाते हैं। तो हम लोगों ने इस चीज़ पे बहुत एतराज़ किया कि हम मसीही हैं और हमारा फ़र्ज़ है कि हम जश्न आज़ादी मुल्क पाकिस्तान को आज़ादी के लिए हम उसके लिए दुआ गो भी हैं
اور ہم ملی نغمے بھی گاتے ہیں اور ہر چرچز میں پاکستان کی فلاح اور بہبود کے لیے دعا کی جاتی ہے اور ہمیشہ ہم دیگر مذاہب کو جو ہے رسپیکٹ کرتے ہیں اور ہمارا فرض ہے کہ ہم ایک دوسرے کے مذہب کو رسپیکٹ کریں اور اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو بغیر اس کی انکوائری کیے اس پہ ایلیگیشن نہیں لگنی چاہیے اور میں چاہتی ہوں کہ ہم سارے متفق ہو کر ہم ریاست سے اس بات کی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس فیصلے کی انکوائری کروائی جائے اور جن لوگوں نے یہ شر پھیلانے کی کوشش کی ہے ان کے خلاف سخت انتظامات ہونے چاہیے. چرچز اس وقت بہت جو ہے دکھ میں ہے اور ہمارے لیے بہت تکلیف دہ بات ہے. جیسے اگر قرآن پاک کی بے حرمتی ہوتی ہے تو آپ لوگوں کے جذبات مجروح ہوتے ہیں, ہمیں بھی اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت شاید ریاست اور دیگر مذاہب کو اس بات کی کوئی تکلیف نہیں ہوئی جب چرچ کی کراس کو گرایا جا رہا تھا, جب وہاں پر لوگوں کو مارا جا رہا تھا, بائبلوں کو جلایا جا رہا تھا, تو وہاں پر کہاں تھی وہ اس وقت پولیس؟ جب ایک انسان کوئی گناہگار بھی نہیں ہوتا تو پورا مواب آ کے اس کو اریسٹ کرتا ہے. تو جب اتنا بڑا واقعہ ہوا تو پنجاب پولیس اس وقت کہاں تھی؟ ہماری ریاست کیوں اس کے اوپر ایکشن نہیں لیتی؟ کیوں قانون سازی نہیں ہوتی؟ مائنورٹیز کیوں اتنی غیر محفوظ ہیں؟ ہمیں تحفظ چاہیے. یہ ملک ہمارا ہے, ہم اس ملک کے باسی ہیں, ہمیں اس ملک میں رہنا ہے. مائنورٹی کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے. بہت شکریہ. پروٹیسٹ اناؤنس کرنا چاہتی ہوں. مائنورٹی حقوق مارچ اور عورت مارچ کی طرف سے ہفتے والے دن شام 5 بجے 3 تلوار پر سٹ ان کیا جائے گا اور ہم وہاں پر دھرنا دیں گے اور تمام ساتھیوں سے اور میڈیا سے درخواست ہے کہ ہمارا ساتھ دیں. آپ سوالات کر سکتے ہیں. ہم کینڈل لائٹ بھی وہاں پر ویجل کریں گے. ہم یہ ساری چیزیں کنڈیم کرتے ہیں جو اسلام آباد میں ہوا, اس پہ بھی ہم نے کانڈمنیشن کیا تھا. مختصر سے سوال کر لیں تاکہ ہم لوگوں کو ہمارا ٹائم اوپر ہو گیا. تھینک یو. نہیں ابھی 21 چرچر سب کے نام لیے گئے ہیں, آپ لیٹ آئی تھیں. وی نیمڈ ایچ اینڈ ایوری ون, لسٹ پوری پڑھی گئی ہے. یہ تحقیق بھی ہمیں کرنی ہے تو پھر پنجاب پولیس بھی ریزائن کر دے, آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز بھی ریزائن کر دیں, کیونکہ ہمارے ٹیکس کا پیسہ لے کے ہی, ریاست کا پیسہ لے کے ہی یہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز, پنجاب پولیس, پنجاب گورنمنٹ, پنجاب بیوروکریسی, پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ان کا کام ہے یہ تحقیق کرنا. اور دوسری بات جیسے بیرسٹر لوک نے بتائی کہ صبح 7 بجے FIR کٹ چکی ہے. FIR کا مطلب ہے کہ ریاست نے ایک ایکشن لے لیا ہے, چاہے کہ وہ FIR کے بعد وہ جو اکیوزڈ ہیں وہ پروون گلٹی یا پروون انوسینٹ, وہ سزا بھی ہو سکتی ہے, سزا نہیں بھی ہو سکتی انہیں. لیکن اس 7 بجے سے لے کے رات 7 بجے کے بیچ میں 21 چرچ جلنے کا موقع کس نے دیا؟ ہمارا سوال یہ ہے, جواب کے منتظر ہیں. کئی دفعہ ججمنٹس آئی ہیں. 2014 کی اگر آپ اس کو دیکھیں, آنریبل تصدق چیف جسٹس تھے, انہوں نے کہا تھا کہ کمیشن بنایا جائے جس میں ریپرزینٹیٹیوز ہوں, مگر 4 سال, یہ 2014 کی بات ہے, 4 سال تک کچھ بھی نہیں ہوا. 4 سال کے بعد ایک آدمی کا 1 مین کمیشن بنا. تو یہ ہم کیا کریں؟ مطلب دس از واٹ دا اسٹیٹ آف پاکستان ڈز. میں اس کا جواب دینا چاہوں گی. آپ جب ان کو دہشت گرد قرار نہیں دیتے, سانحہ جوزف کالونی لاہور جس کو پاکستان کا دل کہا جاتا ہے, وہاں پر ایک شراب پہ لڑائی ہونے والے ساون مسیح کو تو سزائے موت سنا دی گئی, لیکن جنہوں نے کرسچنوں کو زندہ جلایا گیا, دہشت گردی برملا دن دہاڑے دہشت گردی ہوئی, ان کو سزا نہیں ملی. سانحہ شانتی نگر ہوا, سانحہ گوجرا ہوا, آج تک ان کو دہشت گردی قرار دیا گیا, ان کو سزائیں نہیں ہوئی, الٹا FIR ہمارے خلاف درج ہو جاتی ہے. ہم ہمیشہ سوال اٹھاتے ہیں لیکن ہمیں ایک اور مندر پہ حملہ دکھتا ہے, چرچز جلتے دکھتے ہیں, مقدس کتابوں کی, بائبل مقدس کی بے حرمتی دکھائی دیتی ہے, کراس کو جلایا جانا دکھائی دیتا ہے. ہماری ساری امیدیں دم توڑ چکی ہے. اسی لیے آج ہم نے حکومت پاکستان سے بڑھ کر اقوام متحدہ اور عالمی اداروں سے بھی اپیل کی ہے کہ اب انصاف ہو جانا چاہیے.
اس میں یہ ایڈ کر دوں 2003 میں 2009 میں 2010 میں مطلب ہمارے پاس پوری لسٹ ہے کہ مس یوز آف بلاسفیمی لا کی کہ کس کس کو پکڑ کے مس یوز کیا گیا ہے بلاسفیمی لا کا. اور آخری بات یہ کہ اس سال 2013 اب تک پورا سال بھی نہیں گزرا ہے 14,000 سے زیادہ کرسچنز ملک چھوڑ کے بھاگ چکے ہیں, 20,000 سے زیادہ ہندوز ملک چھوڑ کے بھاگ چکے ہیں. ہم چاہتے کیا ہے پاکستان کو بنانا؟ ایک افغانستان بنانا چاہتے ہیں جہاں ایک چھوٹی سی 8 سال کی بچی کو بھی ایجوکیشن کی اجازت نہیں ہے. کیا جہالت ہو جائے گی اس ملک میں؟ کس قسم کا ملک یہ بننا رہ جائے گا؟ گھوٹکی میں 2019 میں واقعہ پیش آیا تھا. اس ٹائم آپ کے وزیر اعظم 2019 میں وہ یونائٹڈ نیشنز جا رہے تھے, وہ سیم طرح کا واقعہ تھا, مندر مسمار کر دیا گیا تھا. آپ کا وزیر اعظم کہتا ہے کہ پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہے. جب آپ کی ریاست, آپ کا اسٹیٹ اس کو ایکٹ آف ٹیررزم مانتا ہی نہیں ہے تو پھر انصاف کی توقع کیسے کی جائے گی؟ تھینک یو.